बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे वाहिद आल इमरान खान, मौलाना फजलुर रहमान भी मान गए, मंगल बड़ा इम्तिहान और इमरान खान की सेहत से खिलवाड़, अमेरिका ईरान मुआहिदा क्या होने जा रहा है, वाकई पाकिस्तान के सियासी बहरान का वाहिद आल इमरान खान की रिहाई है, क्या मौलाना फजलुर रहमान इस नतीजे पर पहुँच चुके हैं। दूसरी तरफ इमरान खान की मुबीना अस्पताल मुंतकिली ने सवालात खड़े कर दिए हैं, जबकि ईरान और अमेरिका के दरमियान मुमकिन मुआहदे पर इसराइल खुलकर मुखालफत पर उतर आया। आज की वीडियो में हम इन तमाम पहलुओं पर तफसीली जायज़ा लेंगे। सबसे पहले हम इस पर बात करते हैं इमरान खान के हवाले से, क्योंकि आज मौलाना फजलुर रहमान ने ये वाज़ह तौर पर कहा कि मुल्क में सियासी तलखी को ख़त्म करने का वाहिद हल यही है कि इमरान खान को रिहा किया जाए। अगर किसी एक शख्स की वजह से पूरा निज़ाम जमूद का शिकार है तो मुल्क की खातिर हमें ये डेडलॉक ख़त्म करना होगा। इमरान खान बाहर आएँ और सियासी मैदान में आकर डट कर सियासत करें। तो ये आज मौलाना फजलुर रहमान ने आज ये बात वाज़ह तौर पर कहा, और ये बात बिल्कुल हकीकत भी है। आप यहीं से अंदाज़ा लगा लें कि गुज़िश्ता 4 सालों से आपने इमरान खान की जब से हुकूमत गिराई है, पाकिस्तान में कोई एक शोबा बता दें जिसमें तरक्की हुई है, कोई एक शोबा बता दें जिसमें बेहतरी 1% भी आई हो। इमरान खान जहाँ पर छोड़ के गए ये वो पताल में ले गए नीचे, इतना गिरा दिया पाकिस्तान के अदारों को, पाकिस्तान के सिस्टम को, कि अब कोई पुरसाने हाल ही नहीं है। तो इसलिए ना देखें, मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ, सबसे पहले इंडस्ट्री आपकी फारिग, एक्सपोर्ट आपकी फारिग हो गई है, किसान आपका बदहाल हो चुका है, बेचारा किसी काम का नहीं रहा। इसी तरह ताजर, आपने उनको छोटे ताजर का बेड़ा गर्क करके रख दिया, गिनती की शराफिया को आप नवाज रहे हैं। इसी तरह पेट्रोलियम की कीमतें कहाँ पर चली गई, इसी तरह गैस की कीमतें कहाँ पर चली गई, और इसके अलावा आप हर शोबे में देख लें कि बुरा हाल करके रख दिया है। तो ये सारा कुछ जो है, इमरान खान भी इसी अवाम के साथ इसको बेहतरी की तरफ लेकर जा रहे थे। कहाँ 6% की ग्रोथ, और कहाँ 4 साल गुजरने के बाद भी आप उसके आधे में भी नहीं पहुँचे। तो ये वो सूरत हाल है जिसने बेड़ा कर, रूल ऑफ लॉ बिल्कुल जो पहले तो थोड़ा बहुत है था वो भी ख़त्म हो चुका है। 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम करके इन्होंने सब कुछ बलडोज कर दिया है। तो उसी का नतीजा आज मैं आपको वो भी बता देता हूँ कि उसी का नतीजा ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो दरख्वास्त दायर की थी जिसम खादम हुसैन सोमरू ने इमरान खान से खैबर पख्तूनख्वा के बजट में मुशावरत के लिए मुलाकात की, वज़ीर आला KP के सहेल अफरीदी और मशीर ख़जाना मुजम्मल असलम की दरख्वास्त पर रजिस्ट्रार ऑफिस के आयद करदा 3000 एतराज़ात दूर कर दिए गए, जबकि इसी नोयत के इससे कबल मुकदमात भी ज़ेर तवाह होने के एतराज़ पर रजिस्ट्रार ऑफिस से तफसीली रिपोर्ट तलब कर ली। केस आइंदा समाअत 18 जून को होगी, तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया गया है। ये डिले होना है, ये याद रखें। जो सहेल अफरीदी को दिया गया है ना, वो ट्रक की बत्ती है। ये वो ट्रक की बत्ती है जो सहेल अफरीदी को समझ नहीं आ रही, शायद वो समझना नहीं चाह रहे। क्योंकि देखें, आप सहेल अफरीदी को कितनी देर हो गई है वज़ीर आला बने, एक मुलाकात नहीं होने दी गई। तो ये यहीं से आप अंदाज़ा लगा लें कि कौन सी ट्रक की बत्ती है, ये किस तरह के मामला है। ये कल असल में बड़ा इम्तिहान होगा इनके लिए। उसकी वजह कि अगर कल ये भरपूर पावर शो कर देते हैं अड्याला के बाहर, तो फिर आप देखेंगे मुलाकात भी होगी, सारा कुछ होगा। वरना ये जो इमरान खान के साथ हालात पैदा कर रहे हैं, जिस तरह का सलूक कर रहे हैं, ये मुजरमाना गफलत जो PTI की क़यादत कर रही है, उसके नताइज आप यहीं से अंदाज़ा लगा लें कि बैरिस्टर गौहर अली खान ने बताया कि इमरान खान को अस्पताल में तिब्बी मुआयने के बाद दोबारा अड्याला मुंतकिल कर दिया गया है। बैरिस्टर गौहर ने दावा किया कि इमरान खान को कल रात पिम्स अस्पताल लेकर आए थे, और जबकि अलीमा खान ने इस पर अदम एतमाद का इजहार किया है। उन्होंने कहा हम पिम्स अस्पताल की रिपोर्ट को नहीं मानते, और रिपोर्ट वाकई क्यों सरकार के वो नीचे है, वो कह रहे हैं शफा आइए हॉस्पिटल ले जाएं, आप वहाँ पर लेकर जाने के लिए तैयार, आप किसी से मुलाकात कराने के लिए तैयार नहीं। तो PTI के लोगों को तो सरापा एहतजाज होना चाहिए था, लेकिन PTI के लोगों की जो मुजरमाना खामोशी, जी मैं इश्क इमरान में मारा जाऊँगा, डायलॉग बाजी के अलावा इनके पास अभी तक कुछ नहीं है। अब इनके पास एक रास्ता है जो बार बार शहबाज गिल भी बात कर रहे हैं कि बजट जो है वो ना तो सरप्लस आए, ना पूरा बजट देंगे, ये 3 माह का बुरी बजट दें और उस हिसाब से चले।
کیونکہ یاد رکھیں اگر انہوں نے پورا بجٹ دیا تو پھر ان کے پاس اور کوئی موقع نہیں رہ گیا. یہ آخری موقع ہے. اور علیمہ خان صاحبہ نے یہ بات بالکل ٹھیک کہی ہے. یہ جون کا مہینہ انتہائی اہم ہے. اگر اس میں کوئی پیش رفت نہ ہوئی تو خدا نہ خواستہ یہ عمران خان کے ساتھ کوئی کھلواڑ بھی ہو سکتا ہے. کیونکہ عمران خان سے کسی کی ملاقات نہیں ہوئی. عمران خان سے کسی ان کے قریبی نہ مالج، نہ ان کی بہنیں، نہ پارٹی کے لوگ، کسی کی ملاقات نہیں ابھی تک ہوئی. تو جو یہ تصدیق کر سکے کہ عمران خان کی صحت ٹھیک ہے، تو عمران خان کی صحت کے والے سے بہت سارے شکوک و شبہات ہیں. یہ رات کے اندھیرے میں اپنا لے کے جاتے ہیں ہاسپٹل اور رات کے اندھیرے میں واپس لے آتے ہیں. کیا کر رہے ہیں؟ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. کیا یہ ٹیسٹ کر رہے ہیں کہ اگر خدا نہ خواستہ عمران خان کو کچھ کیا جاتا ہے تو رد عمل کیا ہوگا؟ تو جو اس ٹائم پی ٹی آئی کی قیادت دکھا رہی ہے نا، تو یہ تو بہت مایوس کن رد عمل ہے. یہ تو انتہائی فارغ رد عمل ہے. ہاں، ان کو اگر گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کرے گی تو یہ ملک نہیں چل رہا ہے ان نوسر بازوں سے. ان سے یہ ملک نہیں چل رہا. یہاں پر ہر طرح کی جو ہے وہ بے انصافی ہو رہی ہے. ملک میں کوئی سرمایہ کاری لانے کے لیے تیار نہیں ہے. تو یہ وہ ساری صورتحال ہے کہ جس کی وجہ سے اب کل کا دن انتہائی اہم ہے کہ یہ کتنا کا بڑا پاور شو کرتے ہیں. اگر یہ 10,000 بندہ اپنے عہدے داران ہی لے آئے، عوام نہ بھی آئے، تو آپ اپنے عہدے داران اور چند لوگ اگر ساتھ لے آئیں تو 10,000 بندہ پورا ہو جاتا ہے. آپ کے سامنے ہے ساری صورتحال. لیکن ابھی تک پی ٹی آئی کی قیادت کی جانب سے کوئی ایسا بڑا رد عمل نہیں آیا. اور کل کا دن جو ہے وہ بتائے گا کہ یہ معاملہ کس طرف جائے گا. اور دوسرا، جو امریکہ ایران معاہدہ ہونے جا رہا ہے، جو جمعہ کو جنیوا میں دستخط ہونے ہیں، وہ مجھے چلتا ہوا نظر نہیں آ رہا. کیونکہ اسرائیل ڈٹ گیا ہے اس پر. اسرائیل بات ماننے کے لیے تیار نہیں ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ کی. اور کیونکہ معاہدے میں واضح جیت ایران کی نظر آ رہی ہے. یہ سب کو معلوم ہے. کیونکہ آبنۂ ہرمز کھلے گی، آبنۂ ہرمز پر کنٹرول ایران کا رہے گا. اس کے علاوہ ایران کے فریز اثاثے بھی دیے جائیں گے، اور ان کو جو ہے ڈیولپمنٹ کے نام پر ان کا جو نقصان ہوا ہے وہ بھی پورا کیا جائے گا. اور اس کے علاوہ اس پر جو پابندیاں ہیں وہ عارضی طور پر معطل کر دی جائیں گی. ایران نے ڈٹ کر رہ کر یہ ثابت کیا ہے کہ فتح ایران کی ہے. اور میں آپ کو مسلسل یہ کہتا رہا ہوں کہ ایران مذاکرات کی ٹیبل پر یہ شکست نہیں لے گا. تو ایران چونکہ ون ون سچویشن پر ہے، ادھر دوسری جانب اسرائیل نے جو ہے وہ بالکل ہی واضح طور پر انکار کر دیا ہے. انہوں نے کہا کہ لبنان میں قبضہ میں کیے گئے علاقوں سے دستبردار نہیں ہوں گے. اسرائیلی وزیر دفاع نے کہہ دیا ہے. یعنی کہ اسرائیل کی شرارتیں جاری ہیں. وہ یہ نہیں چاہتے کہ یہ جنگ بندی ہو. اسرائیلی وزیر دفاع نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ ہم لبنان میں قبضہ کیے گئے علاقوں سے دستبردار نہیں ہوں گے، اور اگر ایران نے اسرائیل پر حملے کیے تو اسرائیل اس کا جواب دے گا. تو یہ میں آپ کو بتا دوں، اسرائیل اکیلا ایران کے ساتھ لڑ نہیں سکتا. یہ ایران نے ثابت کیا ہے کہ اس نے دونوں بڑی طاقتوں کو ناکو چنے چبوائے ہیں. اور اس نے ثابت کیا ہے کہ 40 سال کی پابندیوں کے باوجود بھی ایران کی ایک قوم ہے اور وہ ڈٹ کر کھڑی ہے. انہوں نے اپنے بڑے لوگوں کی شہادتوں کی صورت میں قربانیاں دی ہیں. ان کے بڑے لوگوں نے، ان کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کی شہادت ہوئی، ان کے آرمی چیف کی شہادت ہوئی، ان کے بہت سارے لوگوں کی، بڑے لوگوں کی شہادتیں ہوئی، لیکن وہ پیچھے نہیں ہٹے، ان کا عزم نہیں توڑ سکے. تو یہ ہو نہیں سکتا. لیکن اسرائیل اس معاہدے کو آگے برقرار نہیں رکھنے دے رہا. اور ٹرمپ کا معاہدہ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہمیں پابند نہیں کرتا. اسرائیلی وزیر ایران امریکہ معاہدے پر سیخ پا. اسرائیل کی دائیں بازو کے قومی سلامتی کے وزیر بن گویر نے ایران امریکہ معاہدے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ ٹرمپ کا معاہدہ ہمیں پابند نہیں کرتا، ہم اس معاہدے میں پارٹی نہیں ہیں. تو آپ یہیں سے اندازہ لگا لیں کہ اسرائیل جو ہے وہ چاہتا ہے کہ وہ اپنے مقاصد جو ہیں، جو قبضہ کرنے کے مقاصد ہیں، اس پر چلتا رہے. لیکن ایران جو ہے وہ ان اسرائیل کے مقاصد میں اس ٹائم بڑی رکاوٹ ہے. دیکھتے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. کہ کیا معاہدے کے بعد کوئی اسرائیل حرکت کرتا ہے؟ تو یہ اگر حرکت کرتا ہے تو اسرائیل ویسے ہی تنہا رہ گیا ہے، اور امریکہ اس جنگ میں دوبارہ اس شدت کے ساتھ نہیں آئے گا، کیونکہ امریکہ نے یہ دیکھ لیا ہے. لہذا آنے والے دن بڑے انتہائی اہم ہے. معاہدہ ہونا چاہیے اور اسرائیل کو بھی اس کا پابند ہونا چاہیے. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک اجازت دیں. اللہ حافظ.